जंगल में बर्फबारी का मौसम शुरू हो चुका था, लेकिन टूनी के पास जलाने के लिए लकड़ियां नहीं थीं क्योंकि वो बहुत गरीब थी और लोगों के घरों में काम करके गुजारा करती थी। एक दिन उसने सोचा कि मैं इन लकड़ियों को तोड़ने की कोशिश करती हूँ, और वो लकड़ियों के ऊपर उछल उछल कर उनको तोड़ने की कोशिश करने लगी। वो सोच रही थी कि रात को जलाने के लिए कुछ लकड़ियाँ तो मिल ही जाएंगी। इतने में गोरी कौवी आ गई, खूब स्वेटर और टोपी में लिपटी हुई, और कहा, अरे टूनी, यहाँ क्यों उछल रही हो? टूनी ने कहा, लकड़ियाँ तोड़ने की कोशिश कर रही हूँ। उसने कहा कि बाज़ार से ख़रीद लो। टूनी ने कहा, मेरे पास तो पैसे नहीं हैं। क्या तुम्हारे पास हैं? तुम मुझे थोड़े से पैसे दे सकती हो? कोरी ने कहा, अरे तुम तो पीछे ही पड़ गई, तुम्हें एक बात क्या बता दी? तुम तो बिल्कुल मेरे हलक में ही आ गई। टूनी फिर से उछलने लगी, लेकिन वो अपना बैलेंस बरकरार ना रख सकी और गोरी को पकड़ लिया। गोरी के साथ साथ टूनी भी नीचे आ रही, क्योंकि टूनी का पाँव फिसल गया था। गोरी जब नीचे गिरी तो उसको बहुत गुस्सा आया, क्योंकि वो बर्फ़ में गिरी थी। उसने उठकर कहा, अरे सत्यानाश हो तुम्हारा, मुझे बर्फ़ में गिरा दिया इतनी ठंड में। तुम्हारे साथ तो बात करना ही बेकार है। फिर वो वहाँ से गुस्से में उड़कर चली गई और टूनी फिर से लकड़ियाँ तोड़ने की कोशिश करने लगी, लेकिन कोई भी लकड़ी ना टूटी। टूनी को ऐसे ही रात गुजारनी पड़नी थी। वो सोच रही थी कि आज की रात तो बहुत ही मुश्किल होने वाली है। रात को बहुत ज़्यादा ठंड थी। टूनी बहुत परेशान थी। वो सोच रही थी कि काश उसके पास भी सूखी लकड़ियाँ होती या इतने पैसे होते कि वो लकड़ियाँ ख़रीद सकती, तो वो आज आग जलाकर अपनी ठंड को दूर कर लेती। फिर अचानक ही दस्तक हुई दरवाजे पर। टूनी ने इतनी ठंड में बाहर जाकर देखा तो एक बूढ़ी पंछी थी। उसने कहा, माँ जी, आप इतनी ठंड में अकेली क्या कर रही हैं? उस बूढ़ी पंछी ने कहा, बेटी, मैं यहाँ से गुजर रही थी। घर बहुत दूर है, ठंड से बुरा हाल है। क्या मुझे अपने घर एक रात गुजारने दोगी? टूनी ने कहा, क्यों नहीं माँ जी, मेरा घर छोटा ज़रूर है, लेकिन आप मेरे घर में रहेंगी, आपको मैं बहुत आराम देने की कोशिश करूँगी। फिर वो उसको लेकर अंदर आ गई और उसके पास जो भी थोड़ा बहुत खाने के लिए था वो उसने उस बूढ़ी पंछी के आगे रख दिया। बूढ़ी पंछी ने खाना खाया तो उसको नींद आने लगी। चिड़िया ने अपना फटा पुराना कंबल उस बूढ़ी पंछी को उड़ा दिया और ख़ुद ऐसे ही सो गई, क्योंकि वो उसकी माँ की जगह थी। और उसने कहा, ये तो बूढ़ी है, मैं तो सो सकती हूँ इतनी ठंड में। सुबह उठी तो वहाँ पर वो बूढ़ी अम्मा नहीं थी। उसने कंबल को हटाकर भी देखा, लेकिन बूढ़ी अम्मा नहीं थी। टूनी ने कहा, पता नहीं अम्मा बगैर बताए कहाँ चली गई। फिर उसने कहा, अरे मुझे तो बहुत भूख लगी है, काश मेरे पास कुछ खाने को होता, आज तो कुछ भी नहीं है। इतने में कंबल के अंदर एक रोशनी आई, और फिर उस रोशनी के साथ ही वो बाहर एक प्लेट आ गई खाने की। टूनी ने कहा, अरे ये खाना कहाँ से आया? लगता है माँ ने रात को खाना यहाँ पर रख दिया था। चलो जो भी है, मुझे तो बहुत भूख लगी है, मैं ये खाना खा लेती हूँ। खाने के बाद टूनी को बहुत सर्दी लगी और वो वही वाला कंबल ओढ़कर बैठ गई और कहा, काश मेरे पास इतने पैसे होते या फिर मेरे पास सूखी लकड़ियाँ होती तो मैं उनको जलाकर अपनी ठंड दूर कर लेती। ये कहना था कि कंबल के अंदर फिर से रोशनी आ गई और साथ ही खुश्क लकड़ियाँ आ गईं। टूनी ने ये सब देखा तो वो समझ गई कि ये सब इस कंबल की वजह है। तो उसने कहा, क्या ये जादुई कंबल है? क्या वो माँ जादू की थी और उसने इस कंबल को जादुई कंबल कर दिया है? फिर तो टूनी सब समझ गई और उसने अपने लिए सारी ज़रूरत की चीज़ें पूरी कर लीं। अपने घर में हर सहूलत ले आई। टूनी ने जब ये बात देखी तो वो बहुत खुश हुई और वो अपने घर के अंदर हर चीज़ ले आई। बेड भी था और उसने बर्तन भी ले लिए और उसके घर टीवी भी आ गया, और उसने खुश्क लकड़ियों का ढेर लगा लिया और आग जलाकर आराम से बैठने लगी। और उसने अपने घर को भी पक्का और बड़ा और मजबूत कर लिया था। सारे पंछी हैरान थे कि एक ही रात में टूनी को क्या हो गया। सारे उसके घर के बाहर बातें करने लगे। गोरी ने कहा, अरे ये तो जादू हो गया, पता नहीं इतने पैसे इसके पास कहाँ से आ गए। हरियाली तोते ने कहा, हाँ हम भी परेशान हैं, लेकिन चलो जो भी है, बेचारी अब सुकून से रहेगी। ये कहकर तोता उड़ गया और गोरी जल भूनकर वहीं उसके घर को देखने लगी। फिर टूनी एक दिन अपने घर के लिए सौदा लेकर वापस आ रही थी कि उसने बहुत सारे गरीब पंछी देखे जो ठंड में बैठे थे। टूनी ने कहा, अरे मेरे पास तो बहुत कुछ आ गया, मुझे इनकी मदद करनी चाहिए, मुझे इनके लिए कंबल लाने चाहिए, क्योंकि मेरे लिए तो कोई मुश्किल नहीं है। और फिर वो वहाँ से उड़ गई उन गरीब पंछियों के लिए कंबल लेने के लिए। घर आकर उसने अपने उस कंबल से कहा कि कंबल, मुझे बहुत सारे कंबल चाहिए अच्छे वाले, ताकि मैं गरीब पंछियों को दे सकूं।
اتنا کہنا تھا کہ بہت سارے کمبل اس کے سامنے آ گئے۔ ٹونی نے کہا یہ تو بہت اچھے کمبل ہیں، بہت سارے پنچھیوں کو دوں گی، سب خوش ہو جائیں گے، اس ٹھنڈ میں ان کے پاس آسرا ہو جائے گا۔ اور اگلے دن وہ سارے کمبل جا کر اس نے ان غریب پنچھیوں کو دے دیے، جو بہت خوش ہوئے اور کمبل اوڑھ کر اس کو دعائیں دینے لگے۔ ٹونی بہت خوش تھی ان کی دعائیں لے کر، کیونکہ دعاؤں سے سارے کام ہو جاتے ہیں۔ سارے پنچھی اس کی نیکی سے بہت خوش تھے۔ ٹونی وہاں سے اڑ گئی خوش خوش، کیونکہ کمبلوں کا ڈھیر اس نے وہاں رکھ دیا تھا کہ اور جس کو بھی چاہیے وہ وہاں سے لے لے۔ گھر واپس آئی تو وہ ڈھونڈنے لگی کہ کمبل کہاں ہے، لیکن وہاں پر کمبل نہیں تھا۔ ٹونی بہت پریشان ہوئی کہ کمبل کہاں چلا گیا، پتہ نہیں کسی ایسے کے ہاتھ نہ لگ جائے جو اس سے غلط کام لینے لگے۔ اب تو ٹونی نے سوچا کہ پتہ نہیں میں اس کو تلاش کر بھی سکوں گی کہ نہیں، اور پھر وہ پریشان ہو کر سو گئی۔ کمبل جو تھا وہ گوری کوی اور کالو کوے کے پاس آ چکا تھا، کیونکہ وہ بھی بھکاری بن کر وہاں سے کمبل لے رہے تھے۔ گوری نے کہا ارے دیکھو ہمارے پاس تو پھٹا پرانا ہی کمبل آیا ہے، تم تو میرے لیے کوئی کمبل بھی نہیں خرید سکے۔ کالو نے کہا ارے چپ کر کے بیٹھو۔ گوری نے کہا میں دل کرتا ہے میں تمہارے منہ پر تھپڑ ماروں۔ اچانک ہی وہاں سے ایک تھپڑ کا ہاتھ نکلا اور اس نے کالو کوے کے منہ پر 2-3 تھپڑ مارے۔ کالو کوا برداشت نہ کر سکا اور نیچے گر گیا، اس کو تو تارے نظر آ گئے۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ گوری نے کہا پتہ نہیں کون آ گیا، اتنے زور زور سے دروازہ بجا رہا ہے، لگتا ہے دروازہ ٹوٹ ہی جائے گا۔ گوری کا یہ کہنا تھا کہ فوراً ہی دروازہ ٹوٹ کر گر گیا۔ گوری نے کہا ارے پتہ نہیں میری زبان کالی ہو گئی ہے، جو میں بات کہتی ہوں وہی بات ہو جاتی ہے، پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے۔ گوری تو بہت پریشان ہو گئی، کیونکہ کالو کوا بھی نیچے گرا ہوا تھا جو اس نے کہا تھا کہ اس کو تھپڑ پڑیں گے۔ پھر گوری نے ایک دن کمبل دھو کر باہر ڈالا۔ ٹونی وہاں سے گزر رہی تھی تو اس نے دیکھا کہ یہ تو وہی کمبل ہے، جادو کا کمبل۔ اس نے کہا شکر ہے کمبل مل گیا، مجھے کہیں ادھر ادھر ڈھونڈنا نہیں پڑا۔ اور پھر ٹونی وہ کمبل لے کر وہاں سے چپکے سے نکل گئی۔ گھر آ کر وہ کمبل لے کر سو گئی، کیونکہ اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی جو کمبل مانگتی۔ پھر اچانک ہی اس کے گھر میں دستک ہونے لگی دروازے پر۔ اس نے کہا ارے آج پھر اتنی رات کو کون آ گیا ہے، پتہ نہیں کون ہوگا، چلو مجھے چل کر دیکھنا چاہیے۔ باہر گئی تو وہی بوڑھی اماں تھی۔ اس نے کہا ارے اماں آپ کہاں چلی گئی تھیں بغیر بتائے؟ تو بوڑھی اماں نے کہا کہ آج کیا مجھے گھر کے اندر نہیں آنے دو گی؟ ٹونی نے کہا اماں آپ ضرور اندر آئیں، آپ کا اپنا ہی تو گھر ہے۔ پھر ٹونی اس بوڑھی پنچھی کو لے کر اپنے گھر کے اندر آ گئی، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ بوڑھی پنچھی بہت ہی جادو کی ہے۔ بوڑھی پنچھی وہ کمبل لے کر پھر سے سو گئی۔ کھانے پینے کے بعد ٹونی سے کچھ باتیں کی۔ ٹونی کو کہا بیٹی تم بہت اچھی ہو۔ اس نے کہا کہ کیا آپ نے ہی جادو کا کمبل دیا تھا؟ بوڑھی اماں نے کہا ہاں میں نے ہی دیا تھا تمہاری نیکی دیکھ کر۔ صبح ٹونی اٹھی تو اس نے دیکھا کہ نہ بوڑھی اماں ہے اور نہ جادو کا کمبل، اور وہ سب غائب ہیں۔ ٹونی کو اب کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، اس کے پاس سب کچھ تھا، اور اس نے غریب پنچھیوں کی مدد بھی کر دی تھی۔ لہٰذا اس نے سوچا اچھا ہی ہوا اب وہ کمبل میرے پاس نہیں ہے، کسی اور ہاتھ میں نہیں چلا گیا، ورنہ تو بہت ہی پریشانی ہو جاتی۔ اب مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اور ٹونی سکون سے اپنے گھر میں رہنے لگی۔ تو پیارے بچوں یہ تھی ایک بہت ہی پیاری سی کہانی۔ اگر آپ کو یہ کہانی ذرا سی بھی اچھی لگی تو ابھی لائک کمنٹ اور شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔